इनाम से माजी आएगा अनामा। सूरह फातिहा में है ना अनामता। अनामता इसी बाब से है, इफ़ाल से। आपने इनाम किया। हाँ, अनामता। तो इनाम से माजी अनामा, मुज़ारे युनइमु, अम्र आता अनइम। हाँ, अम्र आता अनइम और नहीं आता ला तुनइम। ये पूरा लिखना आप लोग, पीरियड निकाल के। इसके मार्क्स चढ़ाना है, अभी मार्क्स चढ़ाए बाद रिजल्ट आता। ये असल में हॉलीडेज होमवर्क है ये, मगर आप लोगों को जो है हॉलीडेज होमवर्क नहीं मिला। ये छुट्टियां आ गए, रमजान आ गया, रमजान की वजह से जो है ना नहीं हुआ। हॉलीडेज में करके देने का था ये आप लोग। तो अब तो भी करके फोटो लेके भिजा दीजिए, पीरियड निकाल लीजिए। ज्यादा नहीं है ये, 3 पेज 4 पेज है पूरा मिला के। 15 पेज भी नहीं हो रहे, 25 रुपए में निकल जाता फिर। तो जैसा जैसा पढ़ते जा रहे लिखते जाइए, रोज का रोज लिख दीजिए, पूरा हुए बाद भिजा दीजिए के मार्क्स चढ़ाना है। तो देखिए, इनामुन इफ़ाल के बाब से है, इनामुन मस्दर है। हाँ? मस्दर किसको बोलते? मस्दर जिससे माजी मुजारे ये सब बनता, बेस वर्ड जो रहता। तो अनआमा माजी, युनइमु मुजारे, अनइम अम्र, ला तुनइम नहीं। हाँ? इस्तिफाल का माजी क्या आता है? बहुत आसान है, इस्तफाला आता। इस्तफाला, मुजारे यस्तफइलु, अम्र इस्तफइल, नहीं ला तस्तफइल। इसी पैटर्न पे इस्तिदानुन को लाना है। तो माजी आएगा इस्तदना, मुजारे आएगा यस्तदिनु, अम्र आएगा इस्तजिन, नहीं आएगा ला तस्तजिन। उसके बाद है तफाउल। तीसरा बाब है तफाउल। तफाउल तारुफ, उसका मस्दर यहाँ पे एक लाया गया तारुफ। अब तफाउल का माजी क्या आता है, मुजारे क्या आता है, अम्र क्या आता है, नहीं क्या आता है, पढ़े अपन। हाँ, आसान सर्च में आया। तो तफाउल का आता है तफाअल, मुजारे या तफाअलु, अम्र तफाअल, नहीं आता है ला ततफाअल। हाँ, मेरे पास एक शीट है जिसमें सबका माजी मुजारे अम्र नहीं लिखा हुआ है, सारे बाबों का। वो मैं भिजा दूंगा इंशाल्लाह ग्रुप में, याद दिलाना मेरे को। वो एक शीट भी सामने रह गई आप लोगों को तो याद हो जाता, एक ही पेज में है पूरा। ये तफाउल हो गया। उसके बाद है इफ्तिआल। इफ्तिआल का बाब, इससे यहाँ पे जो फेल लिया गया है मस्दर इख्तिराउन। इख्तिराउन के माने है इन्वेंट करना, इजाद करना, कोई भी नई चीज बनाना, इन्वेंशन। तो इख्तिराउन, इसका माजी मुजारे अम्र नहीं क्या लाएंगे? तो इफ्तिआल का माजी आता है इफ्ताअल, मुजारे यफ्तइलु, अम्र इफ्ताइल, और नहीं ला तफ्ताइल। तो इख्तिराउन का माजी होगा इख्तरा, मुजारे होगा यख्तरिउ, अम्र होगा इख्तरिउ, नहीं होगा ला तख्तरिउ। मुफाअलत, ये बाब है, इसका माजी क्या आता है? मुफाअलत का माजी फाअला का पैटर्न पे आता, फाअला, और मुजारे युफाइलु, और अम्र फाइल, और नहीं ला तुफाइल। अब मुक़ारनतुन है, फाअला के पैटर्न पे माजी आएगा क़ारना, युफाइलु के पैटर्न पर मुजारे आएगा युक़ारिनु, अम्र के पैटर्न पर फाइल के पैटर्न पर अम्र आएगा क़ारिन, और ला तुफाइल के पैटर्न पे नहीं आएगी ला तुक़ारिन।
اس کے بعد ہے انفعال. انفعال کے باب سے ماضی کا پیٹرن ہے انفعال. مضارع کا ہے ینفعل. امر ہے انفعل، نہیں ہے لا تنفعل. اب انقلاب کو لائیں گے تو ماضی ہوگا انقلب، مضارع ينقلب. ہوگا جی ماضی ہوگا انقلب، مضارع ہوگا ینقلب، امر ہوگا انقلب، نہیں ہوگا لا تنقلب. اس کے بعد تکبیر. تفعیل کا باب ہے. تفعیل کے باب سے ماضی کا پیٹرن ہے فعل، مضارع کا ہے یفعل، امر ہے فعل، نہیں ہے لا تفعل. اب تکبیر کو لائیں گے ماضی کبر، مضارع یکبر، امر کبر، نہیں لا تکبر. اس کے بعد ہے تبرک تفاعل. تفاعل کے باب سے ماضی آتا ہے تفعل، مضارع آتا ہے یتفعل، اور امر آتا ہے تفعل، اور نہیں آتا ہے لا تتفعل. لا تفعل بھی بول سکتے ہیں، لا تتفعل بھی بول سکتے ہیں. دو تا اگر ایک ساتھ آ گئے مضارع میں یا نہیں میں تو ایک کو ہٹا بھی سکتے ہیں. یہ بھی ہم لوگ پڑھے تھے. جیسے تنزل الملائکۃ میں تنزل اصل میں تتنزل ہے، اسی باب سے ہے وہ. تنزل ماضی، یتنزل مضارع، یتنزل کا مؤنث تتنزل. تو تتنزل میں دو تا ہے لیکن دو تا آ گئی تو ایک تا ہٹا بھی سکتے ہیں، تنزل بھی بنا سکتے ہیں. تو قرآن میں اسی حساب سے ہے تنزل. تو تبرک کا بھی ہو گیا، تبرک یتبرک تبرک لا تتبرک. یہ والا جو یہ فائل ہے اس کے 3 پیجز ہیں جو پورے ہو گئے. ہاں، ماضی مضارع امر نہیں اور باب، ان کی مشق ہے خالی. اس میں ایک رہ گیا یہ کل، ہاں یہ والا رہ گیا، یہ والا صحف الاخطاء. ہوا ذہبت، یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ اگر غلط ہے تو صحیح کیا ہے؟ فعل کو صحیح کرنا ہے، ضمیر کو نہیں، فعل کو. هو ذهب. ہاں ہوا ذہب، وہ گئی، وہ گیا. انتی تقرأ، أنت قرأتي. ہاں قرأتی ماضی ہے، تقرأ مضارع ہے نا، تو مضارع میں کریکشن کرنا ہے. یعنی تقرأ انتی کے حساب سے کیا لائیں گے؟ مضارع. انتی کے لیے کیا أنت پیٹرن آتا؟ تقرأين. تقرئین. ہاں تفعلین کا پیٹرن آتا ہے انتی کے لیے. انتی تقرئین. ہم لا یکتبون، وہ لوگ نہیں لکھ رہے ہیں. صحیح ہے یا غلط ہے؟ ہم لا یکتبون، صحیح ہے. یہ صحیح ہے. ہاں یہ صحیح ہے. ہم لا یکتبون، یفعلون کا پیٹرن ہم کے لیے آتا ہے تو یہ صحیح ہے. انت افرح، تو خوش ہو جاؤ. انت یہ امر ہے، افرحو. افرح. أنت ہاں أنت افرح. افرح، ہاں ماشاء اللہ. انت افرح، افرح آئے گا انت کے لیے، تو خوش ہو جا. ہما اشعر، اشعر کون سا فعل ہے؟ مضارع ہے یہ، اور یہ صیغہ ہے واحد متکلم. میں فیل کرتا ہوں، میں محسوس کرتا ہوں. واحد ہے، متکلم کا صحیح نہیں ہے. ہما مثنی ہے، غائب ہے. تو تشعران. یشعرانی، یا لائیں گے شروع میں.
ہاں غائب میں یا لاتے مذکر کے لیے. ہما یشعرانی مثنیٰ ہے تو الف نون آخر میں لائے. ہما یشعرانی. یہ صبرتی یہ ماضی ہے اور یہ مؤنث کے لیے آتا معلوم ہے. صبرتی صحیح ہے یا نہیں ہے؟ صبرت. صبرت ہاں صبرتی یہ بھی مؤنث کا ہے مگر یہ حاضر کا ہے انتی کے لیے ہے. ہیا ہے ہیا غائب کے لیے آتا تو صبرت. ہیا صبرت. چلیے ماشاء اللہ سے یہ ہو گیا. اس کو آپ لوگ لکھ لیجئے گا. اب دوسری شیٹ نکالتے ہیں. جی یہ نمبر 2 پر ہے. Recording in progress. ہاں چلو یہی کر لیں گے. جی دیکھیے شروع کے تو بہت آسان ہے. یہ نحو کا ہے. اب دیکھیے جالسونا لکھا ہوا ہے واو نون تو ہوا ہما ہم ہیا ہما ہننا کس کے لیے آئے گا؟ ہم کے لیے آئے گا. ہم جالسونا. ٹھیک ہے. دیکھیے فیل کے پیٹرنس الگ رہتے ہیں جو صرف میں ہم لوگ ابھی پڑھے فیل کے. ہاں ماضی کا الگ مضارع کا الگ. ہاں تو وہاں ماضی میں ہم کے لیے فعلو آتا ہے. ہاں تو اس میں کنفیوز نہیں ہونا. فعل کا پیٹرن الگ رہتا اسم کا پیٹرن الگ رہتا. ہاں تو اسم میں واو نون لگا کر جمع بناتے ہیں مذکر کی. ہاں 2 طرح کی جمع پڑھے تھے ہم لوگ. ایک جمع مکسر ایک جمع سالم. جمع سالم میں کیا رہتا ہے؟ واحد کے آخر میں واو نون بڑھاتے مذکر کے لیے اور الف اور لمبی تا بڑھاتے مؤنث کے. اور جمع مکسر میں کوئی قاعدہ نہیں ہے بنانے کا. عرب کے لوگ جیسا بنا کے دے دیے ویسا لے لینا ہے. جیسے کافر کی جمع کفارن یہ جمع مکسر ہے اور واو نون بنا کے جو جمع بناتے کافرون وہ جمع سالم ہے. تو واو نون لگا کے ہم لوگ بنا لے سکتے ہیں لیکن جمع مکسر ہم لوگ نہیں بنا سکتے. جمع مکسر میں جو واحد کا لفظ ہے وہ اپنی حالت پہ نہیں رہتا. جیسے کافرون سے کفارن. کافرون میں کاف پہ زبر ہے کفارن میں کاف پر پیش آ گیا. کافرون میں کاف کے بعد الف ہے کفارن میں کاف کے بعد فا آ گیا. تو واحد کا لفظ سنگولر ورڈ جو ہے اپنی حالت پہ نہیں رہتا چینج ہو جاتا. سالم میں اپنی حالت پہ رہتا. جیسے جالسن سے جالسون. جالسون ایز اٹ از ہے بس واو نون بڑھا دیے. تو جالسونا کے لیے آئے گا ہم جالسونا وہ لوگ بیٹھے ہیں. کاذبن اس کے لیے کیا آئے گا؟ ہوا ہوا کاذبن وہ جھوٹا ہے. صادقتن ہیا یہ صادقتن. ہاں یہ بھی یہ عربی زبان کا قاعدہ ہے گول تا لگا کے مؤنث بنانے کا. لاسٹ ایئر ڈیٹیل میں پڑھے تھے. یہ بھی اسم میں لگاتے فعل میں نہیں لگاتے. اس میں بھی بہت سے لڑکے کنفیوز ہو جاتے. فعل میں مؤنث بنانے کا الگ اس کے پیٹرن الگ ہیں. ماضی کے الگ مضارع کے الگ. اور اسم میں کیا ہے گولتا لگا کے مؤنث بنا دیتے. تو ہی صادقۃ محجبتان ہما ہما ہاں ٹھیک ہے الف نون لگا کے مثنیٰ بنا دینا رہتا ہے. وہ دونوں باپردہ ہیں. محجبۃ مانے پردے والی. حجاب سے محجبن کا ورڈ بنائے حجاب والی. طبیبات ہننا ہننا طبیبات نا ماشاء اللہ الف لمبی تا لگا کے مؤنث کی جمع بناتے. مسلمانی ہما ہما مسلمان. ہما مسلمانی. یہ غائب کے تھے ہوا ہما ہم یا ہما ہننا. یہ 6 ضمیریں ہیں پروناؤنس ہیں. یہ 6 غائب کے لیے ہیں تھرڈ پرسن کے لیے ہیں.
اب یہاں پہ انتا انتما انتم انتی انتما انتن، یہ 6 ضمیریں ہیں حاضر کے لیے، سیکنڈ پرسن کے لیے. بہت آسان ہے. خائفون میں کیا لگائیں گے؟ انتم انتم خائفون. صابرتن انت صابر انتی صابرتن. حافظن انت حافظ انت حافظن. لاعبان انتما دائبان انتما لاعبان. موظفات انتن. انتما انتم ہاں الف لام بھی تا ہے تو مؤنث کی جمع. انتن انتما موظف. ہاں موظفتن کے معنی آتے ہیں انتما لا امپلائی، لیڈی امپلائی. ہاں موظفات ملازمائیں، اردو میں ملازمائیں بولتے ہیں، لیڈی امپلائیز. مہندستان انتما انتما مہندستان. بہت اچھا ہے ماشاءاللہ، بیسک تو یاد ہے آپ لوگوں کو. کہاں چلے گا بھائی؟ دیکھیے اس میں کیا کرنا ہے، غائب کو حاضر کو غائب بنانا ہے. ٹھیک ہے، ابھی اوپر ہم لوگوں نے دیکھ لیا یہ ہوا ہما ہم، یہ 6 جو ہے غائب کے ہیں. انتا انتما انتم انتی، یہ 6 جو ہیں حاضر کے ہیں. تو یہاں پہ بٹ نمبر 2 میں یہاں پر غائب کی ضمیر، حاضر کی ضمیریں لکھی ہوئی، ان کو غائب میں کنورٹ کرنا. حول الحاضر الی الغائب، حول کے معنی کنورٹ کرو، بدلو. انت حافظن، انت کا غائب کیا ہوگا؟ ہوا شاباش احسن. ہوا حافظن، وہ ہوا حافظ ہے. انتی هو مجتہدتن، ہیا انتی ہیا کا ہیا ہے. ہیا مجتہدتن. انتم معلمون، ہم معلمون ہم معلمون. انتن ممرضات. هم معلمون نہیں نہیں وہ تو ہو گیا، ہم معلمون. البداية انتن ممرضات کا ہن ہن ممرضات. انتما مواظبان، ہما مواظبان ہما مواظبان. اب یہاں دیکھیے غائب کو حاضر کرنا ہے، بہت آسان ہے. ہوا خداع، انت خلبان انت خداع. خداع کے معنی ہے دھوکے باز، هما دھوکہ دینے والا. مواظبان ارے تم کدھر ہے ابھی، نیند میں ہے؟ ہوا خداع کا انت خداع. یہ واقفتن، انت واقفۃ انت واقفتن. ہم نائمون، ہم نائمون کا حاضر. انتم نائمون انتم نائمون، تم سب سو رہے ہو. ہن محاضرات، انتن مہاجرات انتن محاضرات. محاضرۃ کی جمع محاضرات. محاضر کے معنی لیکچرر، اس کا مؤنث ہے. ہما فائزانی، انتما فائزان انتما فائزانی. احسنت. فائزانی کامیاب، تم دونوں کامیاب ہو. انت صدیق، یہ صاد پہ زبر ہے، تشدید غلط ہو گئی. صدیق کے معنی دوست، تم دوست ہو. اس کو کیا، ہاں اس کو کرنا کیا ہے، حول المذکر الی المؤنث. مذکر کو مؤنث بنانا ہے تو اس میں دونوں ورڈ چینج ہوں گے. ہاں ضمیر بھی چینج ہوں گی اور سیکنڈ والا بھی چینج ہوگا، کیونکہ مؤنث کرنا ہے نا. تو انت کا مؤنث کیا ہو جائے گا؟ انتی انت. اور صدیق کا مؤنث صدیقۃ صدیقۃ. بہت آسان ہے، انتی صدیقۃ. انتم طلاب، اس کا مؤنث کیسے بنائیں گے؟ انتم کا انتن انتم طالبات. طالبات احسن. طالبات ہے، طالبات. بعض بچے طلاباتن کر دیتے. طالباتن. طالبن کی مذکر کی جمع طلابن ہے، مؤنث کی طالبات ہے. مذکر کی 2 جمع ہے، طالبون بھی ہے اور طلابن بھی ہے، دونوں ہے. طلابن مکسر ہے اور طالبون سالم ہے. ہوا جزار، اس کا مؤنث کیسے بنائیں گے؟ ہیا جزارۃ ہی جزارۃ. احسنت. ہم مصلحون، مؤنث ہن مصلحات ہن مصلحات.
मुस्लिहुन के माने है रिफॉर्मर, इस्लाह करने वाला। हाँ? वो लोग इस्लाह करने वाले हैं। अंतुमा रईसानी मुअन्नस। अन, अंतुमा रईसतानी। हाँ, अंतुमा का अंतुमा ही रहेगा क्योंकि अंतुमा दोनों के लिए आता है, मुजक्कर मुअन्नस। रईसतानी, रईसुन के माने सदर, प्रेसिडेंट। यहाँ पर मुअन्नस को मुजक्कर करना है। अंति मरीजतुन अंत मुअन्नस है। मरीज। अंत मरीजुन। انتم अंतुन्न كمريضون काफिरातुन। अंतुम काफिरून। हम अंतुम अंतुम काफिरून। काफिरून। हाँ, काफिरून भी जमा आती है मुजक्कर की, कुफ्फारुन भी आती है, कुरान में दोनों है। हिया साइकतुन। हुआ साइकुन। हाँ, मुजक्कर हो जाएगा, हुआ هو साइकुन। سائق ड्राइवर, साइकुन माने ड्राइवर। हुन्ना खादिमातुन। हम खादिमूना। हुम खादिमून। खादिमून भी जमा आती है, खुद्दामुन भी आती है, खिदमत करने वाले। अंतुमा फल्लाहानी। अच्छा, ये मुजक्कर ही ये आ गया। हाँ, मुअन्नस रहना था। चलो इसको छोड़ देते हैं, आगे क्या है। ये बिल्कुल बेसिक है। थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ेंगे अपन। हुआ मुदीरुन, मुसन्ना बनाना है, तो इसमें भी दोनों को चेंज करना रहेगा। हुमा हुमा मुसन्ना, मुदीरान। ما हुमा हुमा مديران मुदीरानी। हिया साइमतुन। हुमा हिया साइमतान। मकानी। हुमा صائمتان साइमतानी। अंत हल्लाकुन। अंतुमा अंत खल्लाकानी। हल्लाकानी। हल्लाक कहते हैं हज्जाम, नाई जिसको बोलते हैं उर्दू में, हज्जाम, बाल बनाने वाला, हल्लाकुन। और साइमुन के माने रोजेदार। अंति खालतुन। अंतुमा अंतुमा खालितानी। खालतानी, तुम खालतानी। दोनों खालाएं हैं। अंतुमा खालतानी। قال अना इमाम। हाँ, अना इमामुन। नहनु। अना का मुसन्ना क्या आता है मालूम है? अना का नहनु आता। हाँ, नहनु। नहनु आता है। नहनु मुसन्ना भी है, जमा भी है। तो अना इमामुन का नहनु नहनु इमामानी। इमामु इमामुना। इमामानी, इमामुन का इमामानी। मुसन्ना इमाम। इमामा। नहनु إمامان इमामानी। हाँ, अब यहाँ पे सिंगुलर को प्लुरल बनाना है। हुआ मौजूदुन। हम मौजूदूना। हाँ, मुजक्कर है तो वाव नून लगा के बना देंगे, मुअन्नस है तो अलिफ लंबी ता लगा के बना देंगे। हुम मौजूदूना। हिया गाइबतुन। ना गाइबातुन। نحن हुन्ना غائب गाइबातुन। अंत लहामुन। अंतुम लहामूना। अंतुम लहामुन। लहामुन बोलते हैं वेल्डर, वेल्डिंग जो करते हैं, वेल्डिंग, वेल्डिंग करने वाले। अंति तालिबतुन। अंतुन तालिबातुन। अंतुन्ना तालिबातुन। अना मसरूरुन। नहनु नहनु मसरूरून। नहनु मसरूरूना। मसरूरून की जमा मसरूरूना, हम लोग खुश हैं। अब यहाँ जमा को मुसन्ना बनाना है, ठीक है। हुम आलिमूना। हुमा आलिमानी। माशाअल्लाह, हुमा आलिमानी। हुन्ना कातिबातुन। हुमा कातिब। हुमा कातिबात। हुमा कातिबतानी, मुअन्नस है। कातिबतानी। हुमा कातिबतानी। अंतुम मुअज्जिनूना। अंतुमा मुवज्जिनानी। अंतुमा मुअज्जिनानी। अंतुन्ना जालिसातुन। अंतुमा अंतुमा जालिसातानी। जालिसानी। जालिसतानी। अंतुमा जालिसतानी। नहनु मुशरिफूना। नहनु मुशरिफानी। नहनु नहनु ही रहेगा, सही है। मुशरिफानी, मुशरिफुन مشرفان कहते हैं सुपरवाइजर, सुपरवाइजर, सर निगरानी करने वाला, सरपरस्ती करने वाला। हुम मुकाविलूना, इसको क्या करना है, सिंगुलर बनाना है। हुम मुकाविलूना। मुकाबिल। हुआ मुकाविलुन। मुकाविलुन बोलते हैं هو गुत्तेदार, ठेकेदार, जो مقاول घर बनाते हैं कुत्ते पे, ठेके पे, उसको मुकाविलुन बोलते हैं। तो हुआ मुकाविलुन। हुन्ना हाकिमातुन। हिया हाकिमतुन। हिया हाकिमतुन। अंतुम मुखातबूना।
أنت مخاطب أنت مخاطب مخاطب أنتن ذكيات أنت ذكية أنت ذكية هم سارقون هو سارق هو سارق ماشاء اللہ. دیکھیے بہت آسان ہے یہ بھی. اس کو کیا کرنا ہے؟ میچ دا فالوئنگ کرنا ہے. دیکھیے ہاذا تاجر هذه تاجرة هذان تاجران هاتان تاجرتان. ہاں هؤلاء مذکر، ذال کا مطلب مذکر، هؤلاء دونوں کے لیے آتا. ہاں هؤلاء، ہاں هؤلاء کا ڈالیے. تاجرون هؤلاء تاجرون تاجرون مذکر میں، اور مؤنث هؤلاء تاجرات. تاجرات اس کو مٹا دیجیے. ہاں تاجرات. اب یہاں پہ دیکھیے یہ کیا تھا؟ ہاذا ہاذی، یہ قریب کا تھا، اس میں اشارہ اس کو بولتے ہیں. ہاں اور یہ ذالکا تل کا یہ دور کے لیے وہ. ہاں اس میں اشارہ بعید. قریب کے لیے اس میں اشارہ قریب، اور دور کے لیے اس میں اشارہ بعید. بعید مانے دور. تو ذالکا کدھر لائیں گے؟ ادھر أمين امین. تل کا امینت. أمينة ہاں ذالکا مثنیٰ ہے، مذکر ہے. ہاں ذالکا أمين امینانی. ثانیکا مثنیٰ ہے، مؤنث ہے. ثانیکا امینتانی. اولائکا نہیں، ثانیکا امینتانی ٹھیک ہے. اولائکا امناء. ہاں اور ایک اولائکا امیناتن. أمينة ہاں اچھا ماشاء اللہ. اب اس میں دیکھیے اس میں اشارہ لکھا ہوا ہے ہاذا ہاذانی ہاؤلائی ہادی ہاتانی ہاؤلائی. اس میں محبوبن جو لفظ ہے، محبوبن اس کو لکھنا ہے، اور جو چینج کرنا ہے وہ چینج کرنا. ہاذا محبوبن آ جائے گا. ہاذانی محبوبانی. محبوبن اردو میں بھی یوز کرتے ہیں، محبوب جس سے محبت ہوتی. ہاں ہاؤلائی محبوبون. ہذہ محبوبتن. هذه محبوبة. هاتان محبوبتان. هؤلاء هؤلاء محبوبات مؤنث. ہاں یہاں تو صرف 7 برابر ہے. آپ کا کچھ ہو اخل تو کرنٹ سے کھیل رہی تو تمہارا پپان ہمیں وہ نہیں کرنٹ. جی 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 کیا ہے بھائی؟ ذالک محبوب، ذانک محبوبان، اولئک محبوبون، تلک محبوبۃ، ذانک محبوبتان، اولئک محبوبات. ہاں یہ تو آسان تھا. اب اس کے بعد دیکھیے یہاں پہ کچھ سوال جواب لکھے ہوئے ہیں. اسی پیٹرن پہ ادھر سوال کے خالی جواب لکھنا ہے. دیکھیے این خالد، خالد فی البیت. ہاں ایک سینٹینس دے دیے خالد فی البیت، پھر اس کو سامنے یہاں پہ خالد فی البیت سینٹینس ہے، اس کو سامنے رکھ کر سوالات بنائے. اتنے سارے کوسچنس بنے، پھر ادھر ان کے آنسر ہیں. یہ آنسر ہے. ہاں یہ کوسچن ہے. این خالد، خالد فی البیت. اخالد فی البیت؟ نعم خالد فی البیت. اخالد فی الفصل؟ لا خالد لیس فی الفصل. خالد فی البیت. من فی البیت؟ فی البیت خالد. افی البیت نعم فی البیت خالد. افی البیت قاسم؟ لا ما فی البیت قاسم. فی البیت خالد. تو آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اس کا مطلب کیا ہے. ٹرانسلیشن کی ضرورت نہیں ہے. ادھر آتے ہیں. یہ کیا ہو گیا ہے؟
ایسے ہی کر دیتے ہیں, روٹیٹ کر دیتے ہیں اس کو. دیکھیے اب یہاں پہ لکھا ہوا ہے, یہاں پہ تھوڑا مسٹیک ہو گئی, ٹائپنگ مسٹیک. شاہدن فی المدرستی رہنا تھا اوپر, تو اینا شاہدن, آنسر کیا لکھیں گے؟ شاہد فی المدرسة. شاہدن فی المدرستی, اشاہدن فی المدرستی. نعم شاہد فی المدرسة. نعم شاہدن فی المدرستی. اشاہدن فی الکلیتی. لا شاہد لیس فی الکلیة. ہاں شاہد فی البیت. شاہد فی المدرسة. مدرستی, ہاں لا شاہدن لیس فی الکلیتی, شاہدن فی المدرستی. من فی المدرستی. فی المدرسة شاہد. ہاں فی المدرستی شاہدن. فی المدرستی حامدن. لا یہاں ما فی المدرسة حامد. فی المدرسة شاہد. ہاں یہاں پہ سیم کوشچن دو بار ہو گیا. فی المدرستی عادل, اس کا آنسر بھی وہی ہے. چلیے اب اس میں آتے ہیں, اس میں کیا کرنا ہے, ورڈس دیے ہوئے ہیں ان کو لے کے فل ان دا بلینک کرنا ہے. دیکھیے پہلے ورڈس کی میننگ دیکھ لیتے ہیں. جمیلتن خوبصورت, وسیخن گندا ڈرٹی میلا, مفتوحانی کھلے ہوئے دو مثنیٰ ہے یہ, باردن ٹھنڈا کولڈ, ثقیلتن وزن ہیوی, عطوفون مہربان نرم دل کائنڈ, البابانی ڈیش. اب یہاں پہ کیا لائیں گے؟ طوفانی. مفتوحانی, دو البابان دروازے کھلے ہوئے مفتوحان. ہیں. ہاں ماشاء اللہ, دو دروازے کھلے ہوئے ہیں. الاحجار ثقیلۃ. ثقیلتن. احجار مانے پتھر, اسٹونز, جمع ہے یہ, حجرن کی جمع ہے احجار, پتھر وزنی ہے. ثقیلتن. حجرن مذکر ہے, ثقیلتن مؤنث لا رہے, کیوں؟ کیونکہ الاحجار جمع ہے. یہ قاعدہ ہم لوگ پڑھے تھے, غیر عاقل کی جمع ہو جائے, غیر عاقل یعنی انسانوں کے علاوہ کی جمع ہو تو اس کو مؤنث کی طرح ٹریٹ کرتے, اس کو مؤنث مان کے چلتے. تو الاحجار کی جو خبر لا رہے ہیں ثقیلتن مؤنث لا رہے ہیں. الماء بارد. باردن. الحدیقۃ جمیلۃ. جمیلۃ. ہاں. الاساتذۃ عطوفون. عطوفون. المندیل وسخ. وسخ, بہت اچھا ہے. والمنديل وسيخ. ہاں اب دیکھیے, نشیتن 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 دونوں عربی کے ورڈ ہیں, دونوں کے معنی ہیں چست, ایکٹیو. ایک رہتا سست, ایک رہتا چست. تو نشیتن کے معنی چست, ایکٹیو. اور امناؤ امین کی جمع ہے امانت دار. کلیتن کالج. منارات منارتن کی جمع ہے مینار, اردو میں مینار بولتے, عربی میں منارتن بولتے. طالبانی طالبن کا مثنیٰ ہے, دو طالب. اولئک تجار, کیا لائیں گے؟ امناء. امناء لائیں گے. امناء صفت ہے, یہ أمناء. تجار ان کی صفت ہو جائے گی, وہ امانت دار تاجر ہیں. حاضی کلیۃ. صغیرۃ, کلیۃ صغیرۃ, یہ چھوٹا کالج ہے. هذه ذالک كلية جندی, كلية صغيرة. ہاں ذالک جندی, منارات. جندی. منارات. جندی کے معنی ہے فوجی, فوجی. منارات. فوجی نشط. مینار ہو جاتا. نشط. نشیتن ایکٹیو, چست, طالبان. فوجی. نہیں جی, نہیں نہیں. نشیتن نشیتن. نشط. اچھا. دل کا عالیتن, عالیتن مانے تلك بلند. نشیط مطلب کیا بولے تھے آپ؟ نشیتن ایکٹیو, چاقو چوبند, چست. ایکٹیو. ہاں. ہاں. تل کا منارات. منارات منارات عالیتن, اونچے عالیت. مینار. ہاں. ہما محملان, ایک ہی بچ رہا. تو طالبان محملان, محملان محملن مانے ہما کیئرلیس, طالبان مهملان. وہ دونوں کیئرلیس اسٹوڈینٹ ہیں.
اب اس میں دیکھیے کیا کرنا ہے، ہاذا کتابن، ہاذا کتابن دو بار لکھا ہوا ہے، ایک بار اس کی صفت لانا ہے، فرسٹ کالم میں اس کی صفت لانا ہے، سیکنڈ کالم میں اس کا مضاف الیہ لانا ہے۔ ہاں، صفت اور مضاف الیہ یہ سب ہم لوگ ڈیٹیل میں پڑھے۔ تو پہلا ہاذا کتابن، اس کی صفت کیا لیں گے، کچھ بھی لا سکتے ہیں، جدید ہاذا کتابن جدید، یہ نئی کتاب ہے۔ کتاب اس کے بعد اس کا مضاف الیہ لانا ہے، کیسا لائیں گے، ہاذا کتاب، کتاب خالد کتاب خالد، ہاں، کتاب طالب، ہاذا کتاب خالد، صحیح ہے، یہ خالد کی کتاب ہے۔ تو مضاف الیہ کو زیر لاتے ہیں، مجرور لاتے ہیں، وہاں پڑھے ہم لوگ، ہاں، اسی لیے خالدین کیا ہوگا، مجرور ہوگا، زیر آئے گا۔ حاضی طبیبتن، صفت لانا ہے اس کی، طبیبتن، کچھ بھی لا سکتے ہیں، حاضی طبیبتن امینتن، امانت دار ڈاکٹر ہے، لیڈی ڈاکٹر، اردو میں ڈاکٹر نہیں بولتے، ہاں، انگلش میں لیڈی ڈاکٹر، یہ امانت دار ڈاکٹر نہیں، امینتن بڑھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد مضاف الیہ لانا ہے، حاضی طبیبہ، مضاف الیہ کیسا لیں گے، ہاں، کچھ بھی لا سکتے ہیں، حاضی طبیبۃ امانت الامانتی، امانت کی ڈاکٹرنی ہو جاتا، طبیبۃ القلب ہاں، قلبی، دل کی ڈاکٹرنی، ہاں، ایسا لا سکتے ہیں، آرگن کا نام لے کے بھی لا سکتے، دل کی، آنکھ کی، دانت کی، ہاں، پیٹ کی، طبیبۃ القلبی۔ میٹرنیٹی میں جو ڈاکٹر رہتے ہیں ان کو طبیبۃ الولادتی بولتے ہیں، ولادتی، پیدائش کی ڈاکٹر نے۔ ہؤلاء اولاد، اس کی صفت لانا ہے، اولاد، صفت، بچے کیسے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، یہ چھوٹے بچے ہیں بولنا ہے، کیسا لیں گے، ہؤلاء اولاد صغار، صغیر کی جمع صغار، اور اس کے بعد مضاف الیہ لانا ہے، ہؤلاء اولاد، مضاف الیہ میں کیا لائیں گے، کسی کا نام بھی لا سکتے ہیں، جیسے ہؤلاء اولاد ماجد، یہ ماجد کے بچے ہیں، یا ایسا ہی بول سکتے ہیں ہؤلاء اولاد المدرسۃ، یہ مدرسے کے لڑکے ہیں، ہؤلاء اولاد الہند، یہ انڈیا کے لڑکے ہیں۔ ہما طالبان، صفت لانا ہے، کیسا لائیں گے، ہما طالبان، بس، مجتہدان ہاں، ماشاء اللہ، ہما طالبان مجتہدان۔ اس کے بعد اس کا مضاف الیہ لانا ہے، ہما طالب، مضاف الیہ، الکلیت الکلیتی، شاباش، احسن، وہ دونوں کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے طالبہ لکھا، میں طالبان ہی نہیں لکھا مضاف والے اس میں، کیوں، کیونکہ قاعدہ ہم لوگ پڑھے، جب مثنیٰ کو مضاف بنائیں گے، مثنیٰ کے بعد مضاف الیہ لائیں گے تو اس کا نون ہٹا دیں گے، نون حذف کر دیں گے، مثنیٰ اور جمع مذکر سالم یعنی واو نون والی جمع جب بھی مضاف بنائیں گے تو نون نہیں لکھیں گے، نہ بولیں گے، تو طالب الکلیتی بولیں گے، ہاں، نون ہٹا کر، کالج کے دو طالب علم۔ اب یہاں پہ دیکھیے ایک لائن لکھ کے دے دیے ہیں، نیچے کی لائنوں میں فل ان دا بلانک کرنا ہے۔ فرسٹ لائن لکھے بھی ھذا شاہد، یہ شاہد ہے، ہوا من الہندی، وہ انڈیا سے ہے، ہوا طالب الکلیتی، وہ کالج کا طالب علم ہے، وذالک کتابہ، اور وہ اس کی کتاب ہے۔ اب فاطمہ لکھا ہوا ہے تو یہاں پہ کیا لکھیں گے، کیا
हाजा की जगह हाजी ही, हाँ हिया भी लिख सकते हैं, लेकिन ऊपर हाँ, वाली लाइन में हाजा लिखा हुआ है तो उसकी जगह हाजी ही लाएंगे। हाजी ही फातिमा तू। हुआ मिनल हिंदी की जगह क्या लिखेंगे? हिया मुअन्नस है मिनल तो हिंदी। हिया हिया मिनल मिनल हिंदी। उसके बाद वाले में क्या लिखेंगे? या हिया तालिबतुन। हिया तालिबतुल कुल्लियती। हाँ माशाल्लाह अहसन तुमा। हिया तालिबतुल कुल्लियती। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे? वह व तिलका मिस्तरतहा। तिलका तिलका मिस्तरतु हा। मिस्तरतुहा। पर किताबु हु लाए क्योंकि शाहिद मुजक्कर है, उसकी किताब, शाहिद की किताब। यहाँ फातिमा मुअन्नस है, उसकी स्केल मिस्तरतुन माने स्केल, उसकी स्केल यानी फातिमा की, तो हा लाएंगे, मुअन्नस की स्केल है मिस्तरतु हा। अतफालुन में क्या लाएंगे हाजा की जगह? हाउलाई हाउलाई अतफालुन। मिनल हिंदी से पहले उलाइका हुआ की जगह हुम। हम। जायका भी ला सकते हैं, लेकिन यहाँ हुआ है ऊपर तो हुआ की जगह हुम मिनल हिंदी। इसके बाद हम जमा के लिए इसके लिए भी इस्तेमाल होता है हम। जमा के लिए है हुम, अतफालुन जमा है ना। जी जी। हाँ हुम मिनल हिंदी, वो लोग इंडिया से हैं। उसके बाद क्या लाएंगे? हम तुल्लाबुल हाँ कुल्लियती। हुम तुल्लाबुल कुल्लियती। उसके बाद वाले में क्या लाएंगे? व उलाइका हाँ यहाँ पे अक्सर लोग उलाइका ही लिखते हैं। यहाँ पे अकलामुन के हिसाब से लाना है, अकलामुन। कलम की जमा है अकलाम, पेन्स। और ये गैर आखिल की जमा है, यानी इंसानों की जमा नहीं है, तो इसको वाहिद तिलका मुअन्नस मान के तिल का लाएंगे। अहसन, हाँ तिल का। और ये उन लोगों के पेन है, किन के? बच्चों के। तो अतफाल के हिसाब से अकलामों के बाद लाएंगे हुम। हाँ वतिल का अकलामुहुम। तिलका तिफलानी में क्या लाएंगे? तिफलानी हाजा की जगह आजानी हाजानी तिफलानी। उसके बाद हुमा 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 मिनल हिंद। मिनल हिंदी। के हुमा बाद तालिब हुमा तालिब बानु हुमा तालिब। हाँ तालिबा लिखेंगे नून के बगैर, और हाँ, उसको तालिबल पढ़ेंगे, पढ़ते वक्त तालिबल पढ़ेंगे, लिखेंगे हुमा तालिबा। तालिबुल कुल्लियती। हुमा तालिबल कुल्लियती। हाँ नून नहीं लिखेंगे। उसके बाद बैत है ये, तो बैत के हिसाब से क्या लाएंगे इसमें इशारा? बतिल बतिलका नहीं बैत मुजक्कर है। बद ओके। व उलाइका मुजक्कर है और सिंगुलर है बैत। बैत माने घर, एक है, ये सिंगुलर है। तो वजाली का लाएंगे। फज़ालिका बैतुहुम। बैत किसका घर है? वो दो बच्चों का, तिफलानी। तो उनके हिसाब से क्या लाएंगे? वजाली का बैतु, उन दोनों का घर। हुमा। यहाँ पे कंफ्यूजन होती थोड़ी। हाँ वजालिका बैतु हुमा। जालिका जो लाएंगे वो आगे के वर्ड के हिसाब से लाएंगे, बैत के हिसाब से। फिर उसके बाद जो जमीर लाएंगे वो किसके बारे में बात हो रही उसको देखेंगे। तिफलानी के बारे में बात हो रही, दो बच्चों के बारे में, तो दो के हिसाब से हुमा लाएंगे। वजालिका बैतु हुमा। बनातुन, यहाँ पे क्या लाएंगे? इसमें इशारा, बनातुन में इसमें इशारा आएगा हाउलाई। हाँ उनाई बनाते तो मिनल हिंदी से पहले हुन्ना हुन्ना मिनल उन्ना मिनल हिंदी। हिंदी। हाँ हिंदी। बॉलीवुड, इस यहाँ पे क्या लिखेंगे? हाँ उनाई कुल्ली। हाँ बनातुल नहीं, हाँ हाउलाई भी ठीक है, लेकिन हुआ हुआ हुन्ना के हिसाब बनातुल से हुन्ना। कुल्लियती। हाँ हुन्ना बनातुल कुल्लियती। व बत अखवात, उख्तुन की जमा है, तिलका बहनें। और ये इंसानों की जमा है, तो इसको जमा ही लाएंगे इसमें इशारा। हाँ उलाई
अखवातु हाँ उलाइका लाएंगे, जालिका लिखा हुआ है ना फर्स्ट लाइन में, तो उसकी जमा जो लाएंगे उलाइका। उलाइका अखवातुहुन्ना व उलाइका अखवातुहुन्ना। उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, इस्मुल इशारा के नीचे एक लाइन मारना है और जमीर के नीचे 2 लाइन और अलम को एक सर्कल, मुअर्रब बिल लाम को डबल सर्कल करना है। इस्मुल इशारा किसको बोलते हैं? हाजा हाजी, ये जो है ये 10 हैं इस्मुल इशारा। जमीर किसको बोलते हैं? हुआ हुमा हुम हिया हुमा उन्ने, ये 14 हैं। आलम किसको बोलते हैं? प्रॉपर नाउन, खास नाम को बोलते हैं। अब मुअर्रब बिल्लाम तो बहुत आसान है, जिस पर अलिफ लाम लगा हो शुरू में वो वर्ड मुअर्रब बिल्लाम होता है। तो अंडरलाइन करने के लिए बोले, लेकिन हम ओरल बोलते चलेंगे। हाजा क्या है? इसमें इशारा है, जमीर है, क्या है? इसमें इसमें इशारा इशारा है। हुआ इसमें हुआ जमीर है। हुआ जमीर अहमद क्या है? अहमद है नाम वो अलम है। हाँ अलम है हाँ, अलम है अलम अलम बोलते, प्रॉपर नाउन इंग्लिश में बोलते हैं अलम। और हुमा इसमें जमीर है इशारा जमीर जमीर है। हाँ जमीर है, जमीर जिस प्रीपोजिशन बोलते हैं इंग्लिश में उसको, नहीं प्रीपोजिशन नहीं, प्रोनाउंस बोलते हैं, प्रोनाउंस। हाउलाई हाउलाई जमीर क्या है है? इसमें इशारा, इसमें इशारा है। इसमें इशारा और जमीर में बहुत कंफ्यूजन होती है बच्चों को। हाउलाई इसमें इशारा है। हम्म? हिया क्या है? हिया ये इसमें जमीर इशारा है। है जमीर है। जमीर है ये जमीर हाँ, और रजुलु अलिफ ये लाम है, ये तो बहुत आसान है, मोरब मुअर्रब बिल्लाम है बिल्लाम। मोरब हाँ। बिल्लाम अंता जमीर जमीर है जमीर। दिल्ही ये अ, अलम है अलम अलम है। हाजिही ये इसमें इस इशारा है इसमें इशारा इसमें इशारा है। उलाइका जमीर है इसमें इशारा इसमें इशारा है। उलाइका महमूदुन ये अलम है अलम। अलम अल फस्लु मोरब मारब बिल्लाम है बिल्लाम मुअर्रब बिल्लाम है। अत्तुल्लाबु ये मोरब मारब बिल्लाम है बिल्लाम ये भी मुअर्रब बिल्लाम है। शाहीन नगर ये अलम अलम है अलम है। अंतुम जमीर जमीर है। अंतन ये जमीर है हाँ ये बिट भी कर लेते हैं, अभी अपने पास है टाइम। मुब्तदा को अंडरलाइन करना है, खबर को सर्कल लगाना है। तो इसमें भी ओरल बोल देंगे मुब्तदा क्या है, खबर क्या है। मुब्तदा खबर हम लोग डिटेल में पढ़े, हाँ? तमीनुन नहू में भी पढ़े, अन्नहुल वाज़े में भी पढ़े। हुआ आलिमुन, तो हुआ क्या है? मुब्तदा है। मुब्तदा मुब्तदा है जनरली आलिम शुरू खबर में है आता, जिसके बारे में बात होती है वो मुब्तदा, और जो बात होती है वो खबर। इंग्लिश में सब्जेक्ट प्रीडिकेट बोलते हैं। जो शुरू में आता वो सब्जेक्ट रहता, उसके बाद वाला वर्ड प्रीडिकेट रहता। तो हुआ आलिमुन, हुआ मुब्तदा, आलिमुन खबर। उलाइका तुल्लाबुन, उलाइका क्या उलाइका है? एक उलाइका मुब्तदा मुब्तदा है तुल्लाबुल तुल्लाबुन खबर खबर है तुल्लाबुन खबर। खालिदुन तबीबुन, खालिदुन खालिद खालिद तबीबुन मुब्तदा है खबर तबीबुन खबर है खबर है। तिफ्लु अतिफ्लु नाइमुन, तिफ्लु तिफ्लु खबर है मुब्तदा और नाइमुन तिफ्लु खबर मुब्तदा है नाइमुन खबर है नाइमुन खबर है। हादिही तालिबतुन मुज्तहिदतुन, हादिही तौलिबतुन मुब्तदा है मुज्तहिदुन खबर है देखिए तालिबतुन मुज्तहिदतुन ये क्या है? मौसूफ सिफत है। तालिबतुन मौसूफ, मुज्तहिदतुन सिफत। तो मौसूफ सिफत अलग अलग नहीं हो सकते, यानी एक मुब्तदा हो जाए एक खबर हो जाए, ऐसा नहीं हाँ हो हादिही सकता। मुब्तदा हो गए दोनों खबर हाँ, या तो दोनों मिलके मुब्तदा रहेंगे या दोनों खबर, अलग अलग नहीं कर सकते। दोनों जिगरी दोस्ती है दोनों। हाज़िही मुब्तदा है, तालिबतुन तालिबतुन मुजतहिदतुन मुज्तहिदतुन खबर ये खबर खबर है। हुन्ना मुअल्लिमातुन मुवाज़िबातुन, उन्ना मुब्तदा है मुअल्लिमातुन मौजिबातुन मुअल्लिमातुन खबर है मुअल्लिमातुन खबर खबर है। फातिमतु बिन्तुन सालिहतुन, ये क्या है? फातिमा खबर है बिन्तुन सालिहतुन मुब्तदा सॉरी फातिमतुन मुब्तदा है बिन्तुन सालिहतुन खबर है
हाँ फातिमा अच्छी लड़की है। हाँ उलाई असातिदतुल मदरसती, इसमें हाउलाई मुब्तदा मुब्तदा है अच्छा खबर है। हाँ असातिदतुल मस्जिद खबर मदरसती, मदरसे के टीचर्स, ये खबर है। मुजाफ मुजाफ इलैह भी जो है अलग नहीं कर सकते, एक को मुब्तदा दूसरे को खबर नहीं बना सकते। तो असातिज़तुल मदरसती ये मुजाफ मुजाफ इलैह है, खबर है। नहनु मुस्लिमुल हिंदी, हम नहनु इंडिया मुब्तदा के नहनु मुब्तदा है मुसलमान हैं। मुस्लिमुल हिंदी खबर है नहनु मुब्तदा है, मुस्लिमुल हिंदी खबर। अब यहाँ पे देखिए मुस्लिमुन की जमा मुस्लिमून है, लेकिन नून गिरा दिए यहाँ पे। क्यों गिरा दिए? क्योंकि मुजाफ बना रहे उसको, इंडिया के मुसलमान, मुजाफ बनाने की वजह से नून गिरा दिए। दिल्ली आसिमतुल हिंदी, दिल्ली इंडिया का कैपिटल है। हाँ दिल्ली दिल्ली मुब्तदा मुब्तदा है है, आसिमतुल हिंदी खबर है। आसिमतुल हिंदी खबर अना सदीकुहु, मैं उसका दोस्त हूँ। अना अना मुब्तदा है मुब्तदा है, सदीकुहु सदीकुहु उसकी खबर है। नाफूरतुल हदीकती जमीलतुन, बाग का फव्वारा खूबसूरत है। अब यहाँ पे देखिए मुब्तदा क्या है? मुब्तदा नाफूरतुल हदीकती। नाफिदतुल हदीकती मुब्तदा है जमीलतुन खबर है हाँ हाँ, आदत तालिबु मुज्तहिदुन, ये तालिब इल्म मेहनती है। यहाँ पे मुब्तदा क्या है, खबर क्या है? ये आदत हादत तालिब तालिब मुब्तदा है मुज्तहिदुन खबर है खबर है। हाँ हाजत तालिबु ये मुब्तदा है, मुज्तहिदुन खबर है। हाँ जी यहाँ पे तालिबु मुज्तहिदुन मौसूफ सिफत नहीं है, इसलिए दोनों को अलग कर सकते हैं। तो तालिबु मुब्तदा में आ जाएगा, मुज्तहिदुन खबर में। मौसूफ सिफत अगर रहते तो दोनों पे अलिफ लाम आता, या दोनों पे अलिफ लाम नहीं आता। अल उस्ताजु फिल फसली, उस्ताज क्लास में है। उस्ताद मुब्तदा है फिल फसली खबर उस्ताद मुब्तदा फिल फसली खबर है। हाँ फिल फसली खबर है, फिल फसली खबर जार मजरूर भी अलग अलग नहीं हो सकता, हरफ नहीं जर हो और सकती उसके बाद वाला जो मजरूर है दोनों मिलके खबर है। नहनु अमामल अमामुल मस्जिद, मस्जिदी नहनु नहनु मुब्तदा मुब्तदा है अमामुल मस्जिदी खबर है खबर है। खबर है। फिल बैती ज़ुयूफुन, फिल बैति फिल मुब्तदा बैती मुब्तदा है ज़ुयूफुन खबर है हाँ देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिल बैती, फी हरफ जर है, हरफ जर हम लोग पढ़े थे। हरफ जर और उसके बाद वाला वर्ड मजरूर उसको बोलते हैं। ये दोनों मिलके शिबुल जुमला होते हैं। शिबुल जुमला का पढ़े थे हम लोग कॉन्सेप्ट। ये कभी भी मुब्तदा नहीं बनते, ये याद रखना। ये जब भी आएंगे खबर रहेंगे, चाहे शुरू में आओ। शुरू में आए तो भी खबर रहे। तो फिल बैती खबर है, ज़ुयूफुन मुब्तदा है। समझ रहे? ये याद रखना। अमामल मदरसती सूकुन, मदरसे के सामने बाजार है। तो अमामा ये जगह को बता रहा, जी जगह को और जमाने को जो लफ्ज बताता है उसको जर्फ बोलते हैं, जर्फ। हाँ तो जर्फ भी जो है ये मुब्तदा नहीं बनता कभी, शुरू में आए तो भी वो खबर ही रहता। तो अमामल मदरसती ये खबर है, सूकुन मुब्तदा। अमामा खल्फा तख्ता फौका, कुछ हम लोग ये जर्फ पढ़े थे। हाँ जो आपको और डिटेल में आगे आ जाएगा। चलिए यहाँ तक हो गया है, टाइम हो गया। कल जो है आगे कर लेंगे, ये वाला पेज कल कर लेंगे, ठीक है? आप लोग प्रिंट निकाल लीजिए, प्रिंट निकाल के थोड़ा थोड़ा लिखते रहिए। हाँ जैसा जैसा क्लास हो रही लिख लीजिए, बाद में एक साथ लिखना मुश्किल होता, फिर टाइम नहीं निकलता। पूरा लिखने के बाद मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए। चलिए ठीक है, अल्लाह हाफिज, फी अमानिल्लाह, हाफिज़ लिक़ाई गदन इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह